अम्मा अब्बा के मरने के बाद भाभी का रवैया हमारे साथ बहुत बुरा था। आप स्कूल में पढ़ने के बहाने सारा दिन सड़क पर मसवाक और पेंसिलें बेचती ताकि वो अपना और मेरा पेट पाल सके। क्योंकि भाई भी भाभी के कहने पर हमें कुछ ना समझता था। आपी भी बाहर चली जाती हैं और भाभी सारे काम मुझसे करवाती। एक दिन भाई ने आपी को सड़क पर देखा तो इसे डंडों और लातों के साथ पीटते हुए घर लाया और आपी की टांगें तोड़ दी और इसके मुंह में पानी तक न डाला। और जब मैं बहन के पास गई तो अचानक भाभी की चीखों की आवाज़ें आने लगी, क्योंकि भाई को यतीमी क्या होती है इसका अंदाज़ा आज मुझे हो रहा था। माँ बाप का साया जब तक हमारे सरों पर सलामत था हमें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, मगर अब तो खाने के लिए भी भाभी की इजाज़त लेना पड़ती थी। आपी भी कल रात से शदीद बुखार में मुब्तला थी। सारी रात वो बुखार से कराती रही। सारी रात इनके सरहाने बैठकर ठंडे पानी की पट्टियाँ इनके माथे पर रखती रही, मगर बुखार तो कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। कई बार भाभी और भाई के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया, मगर दिल तो शुरू से ही डर जाया करता था। बात बात पर रोना आ जाता था। कई बार दरवाजे पर दस्तक देने के बावजूद जब भाई ने दरवाज़ा ना खोला तो मैं बोझल कदमों से वापस आपी के पास आकर बैठ गई। वो बुखार से तप रही थी। मुझे शिद्दत से इस पल पर अपनी अम्मी और अब्बू की याद आने लगी। बेसाख्ता आंसू मेरे गाल पर बह गए। आज एहसास हो रहा था कि माँ बाप के अलावा कोई अपना नहीं होता। भाई भी तब तक होते हैं जब तक मेरी भाभी जैसी तेज़ तरार औरतें मासूम शोहरों को अपने जाल में फंसाकर इन्हें अपने काबू में नहीं कर लेती। ना जाने रात के किस पहर रोते हुए मेरी आंख लग गई। सुबह हुई तो मैं बौखला कर उठ बैठी। आपी का बुखार अभी भी इतना ही शदीद था। वो तो बोल भी नहीं पा रही थी। यकीनन भाई जाग चुका था। ये सोचकर मैं भागकर कमरे से बाहर निकली तो भाभी किचन में नाश्ता बना रही थी और भाई किचन में ही कुर्सी पर बैठा नाश्ता कर रहा था। मैं फ़ौरन भागकर इनके पास गई और रोते हुए बोली कि भाई आपी को शदीद किस्म का बुखार है और रात से बुखार में तप रही है। घर में तो कोई दवा भी मौजूद नहीं थी जिसे देकर इनके बुखार को कम किया जा सकता था। आप प्लीज़ आपी को डॉक्टर के पास ले जाएं ताकि इनकी तबीयत ठीक हो सके। मुझे बहुत डर लग रहा था, कहीं वो भी अम्मी की तरह मुझे छोड़कर चली न जाएं। मैं रोते हुए भाई को बता रही थी, मगर हैरत तो मुझे तब हुई जब भाई ने अपना खाना जारी रखा और मुझ पर एक सरसरी सी नज़र डालकर संजीदगी से बोला कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं जो तुम लोगों का इलाज करवा सकूं। अगर तुम लोगों के पास पैसे मौजूद हैं तो मुझे दे दो, मैं दवाई जाकर ले आता हूँ। तभी भाभी फ़ौरन बोली कि मेरा शोहर तुम लोगों को 2 वक्त की रोटी खिला रहा है, क्या वो काफ़ी नहीं है? ज़रा सा मौसमी बुखार ही तो है, ठीक हो जाएगा। इसमें इतनी परेशान होने वाली क्या बात है? ज़रा सा कुछ हुआ नहीं कि इन दोनों मैडमों के ड्रामे शुरू हो जाते हैं। भाई और भाभी का बदला हुआ अंदाज देखकर मेरे तो होश ही उड़ चुके थे। भला मेरा भाई और भाभी एकदम से कैसे बदल सकते थे? जब तक माँ बाप जिंदा थे भाभी तो कभी ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं करती थी, गोया इनके मुंह में ज़ुबान ही ना हो। मगर इन दोनों की वफ़ात के बाद भाभी तो अपनी असलियत में आ चुकी थी। उन्होंने फ़ौरन घर का सारा निज़ाम खुद संभाल लिया और हमारे भाई को भी कुछ इस तरह अपनी उंगलियों पर नचाना शुरू कर दिया कि इससे सिवाय अपनी बीवी के और कुछ नज़र ही नहीं आता था। इन दोनों की तरफ से सीधा जवाब सुनकर मैं वापस अपने कमरे में चली आई। आपी ने बेमुश्किल आंखें खोलकर मेरी जानिब देखा और कहने लगी कि क्या हुआ छोटी, भाई दवा लेकर आया या नहीं? मैं इनके सवाल पर सर झुकाकर रह गई। अब क्या कहती कि भाई ने तो सफ़ेद जवाब दे दिया है। मेरी खामोशी देखकर आपी भी समझ गई और बस एक सांस खारिज करके रह गई। भाई जूं ही घर से काम के लिए निकला तो भाभी ने मुझ पर हुक्म चलाना शुरू कर दिया। पूरे घर की साफ सफाई, झाड़ू, बर्तन मुझ पर सौंपकर खुद मोबाइल उठाकर मेके वालों से बातें में मशगूल हो गई। मुझे रह रहकर आपी का ख्याल आ रहा था। थोड़ा बहुत काम क्या किया तभी मुझे एक ख्याल आया जो मैं फ़ौरन पड़ोस की जमीला खाला के वहाँ चली गई और इनसे बुखार की दवा मांगी। किस्मत ही से इनके पास दवा मौजूद थी। मैं फ़ौरन लेकर घर वापस आई ताकि आपी को पिला सकूं। मेरा पहला कदम अभी घर में दाखिल हुआ था कि भाभी घर के बीचों बीच खड़ी मेरा इस्तकबाल करने के लिए तैयार थी। अगले ही पल एक थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा और ऊंची आवाज़ में बोली, तुम्हें साफ सफाई करने का कहा था, गलियों में चक्कर काटने के लिए नहीं, क्या कहा था? क्या करने गई थी बाहर? इनके हाथ से थप्पड़ खाकर मैं तो चकरा कर ही रह गई थी। भाभी ने मेरे हाथ में दवा देखी तो फ़ौरन मेरे हाथ से दवा छीन ली और अगले ही पल में कांच की बोतल को पटक दिया। ऐसा करते हुए वह मुसलसल तंज पे मुस्कुरा रही थी। मेरा दिल इसी पल कई टुकड़ों में कटा था। आखिर क्या मिला था भाभी को ऐसा करके? अब तो इनके शोहर का इस पर पैसा खर्च नहीं हुआ था, फिर क्यों वो हमारी जान की दुश्मन बन बैठी थी? मैं रोने लगी। भाभी वहाँ से चली गई थी। जो दुआ सलामत बच्ची थी
اس سے کچھ حصہ میں نے آپی کو دیا، کچھ وقت لگا اور آپی بھی دوبارہ سے صحتیاب ہو گئی۔ ان کی طبیعت ٹھیک ہونے کی دیر تھی کہ بھابی نے ایک روز کچھ ایسا کیا کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ بھائی کام کے سلسلے میں کچھ روز کے لیے شہر سے باہر چلا گیا، اسے مزید شے مل گئی۔ اس شام بھابی نے کھانا بنایا تو جب آپی کھانا لینے کے لیے گئی تو بھابی نے منع کر دیا، بولی کو یہ میرے شوہر کی کمائی سے بنا ہے، آج سے تم دونوں اپنا خرچہ خود اٹھاؤ گے۔ آپی یک ڈک بھابی کو دیکھتی رہ گئی، بھلا ہم دونوں اپنا خرچہ کیسے اٹھا سکتی تھیں۔ بھابی نے اس دن ہمیں کھانے کو ہاتھ بھی نہ لگانے دیا اور ہم دونوں بہنیں بھوکے پیٹ سونے پر مجبور ہو گئیں۔ صبح ہوئی تو میری بڑی آپی بولی کہ بھابی سے تو ہمیں 2 وقت کا کھانا دینا بھی دشوار ہو رہا ہے، یہ نہ ہو کسی روز اس گھر کی چھت ہم پر تنگ پڑ جائے۔ بھابی کے غصے نے مجھے مزید خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ بھابی اگر ہمارا کھانا پینا بند کر سکتی ہے تو ہمیں گھر سے بھی نکال سکتی تھی۔ ہم دونوں جانتی تھی کہ اب اپنا خرچہ ہمیں خود ہی پورا کرنا ہوگا۔ آپی نے حال ہی میں 10ویں جماعت تک تعلیم حاصل کی تھی۔ اسی صبح وہ محلے کے ایک اسکول میں پڑھانے کے لیے چلی گئی۔ بھابی اس معاملے میں کچھ نہ بولی، نہ ہی بھائی کو کوئی اعتراض تھا۔ صبح صبح آپی اسکول کے لیے گھر سے چلی جاتی اور بھابی سارا کام مجھے سونپ کر خود مہارانی بن کر بیٹھ جاتی۔ سارا دن میرا گھر کے کام کرتے ہوئے گزر ہو جاتا تھا۔ شام تک میری حالت تھکاوٹ سے بے حال ہو جاتی۔ ایک دن جب آپی اسکول سے گھر آئیں تو ان کا چہرہ اترا ہوا تھا، وہ مجھے کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ آتے ہی وہ سیدھا کمرے میں چلی گئی اور بغیر کچھ کھائے پیے لیٹ گئی۔ میں ان سے پوچھنے لگی تو بولی، کچھ نہیں چھوٹی، بس آج طبیعت تھوڑی خراب لگ رہی ہے، تم کھانا کھا لو۔ آپی کا چہرہ مجھے کیسا لگ رہا تھا، میں نے ان سے مزید کوئی سوال نہ کیا اور خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ بھائی نے اب ہم سے بات کرنا بھی بند کر دی تھی، وہ تو سوائے کام کے ہمیں کچھ کہتے بھی نہیں تھے، نہ ہی جیب خرچ دیتے تھے۔ آپی کو جو تنخواہ ملتی اس سے ہم دونوں روکھی سوکھی کھا کر گزارا کر لیا کرتی تھی۔ ایک روز آپی گھر آئی تو ان کا چہرہ بالکل زرد تھا، ان کی آنکھیں یوں سوجی ہوئی تھی جیسے وہ روتی رہی ہوں۔ میں نے آپی سے پوچھا تو فوراً بات ٹال گئی اور بولی کہ کچھ نہیں ہوا چھوٹی، بس آج تک تھک گئی ہوں بچوں کو پڑھا کر۔ آپی کی زبان کچھ اور کہہ رہی تھی مگر اس کا لہجہ تو کچھ اور ہی چغلی کر رہا تھا۔ نہ جانے اسکول میں ان کے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا جب وہ اس قدر پریشان ہو چکی تھی، اب تو یہ روز کا ہی معمول بن چکا تھا۔ میں کمرے میں چھپ چھپ کر روتی رہتی اور ابو کی تصویر کو سینے سے لگا کر نہ جانے کیا سرگوشیاں کرتی رہتی۔ میں پوچھتی تو کہتی کچھ نہیں، بس امی ابو کی بہت یاد آ رہی ہے۔ اگلی صبح آپی وقت سے پہلے ہی تیار ہو کر اسکول کے لیے نکل گئی۔ آج تو اس نے ناشتہ بھی نہیں کیا تھا۔ مجھے آپی کی فکر ستانے لگی تھی، نہ جانے ایسی کون سی بات تھی جو وہ مجھ سے چھپا رہی تھی۔ میں اسی سوچ میں گم بھابی کے کپڑے استری کر رہی تھی، تبھی بے دھیانی میں مجھے دھیان نہ رہا اور بھابی کا نیا سوٹ استری زیادہ گرم ہو جانے کی وجہ سے جل گیا۔ سوٹ کا جلنا تھا کہ مجھے اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بھابی نے تو اب مجھے زندہ نہیں چھوڑنا تھا۔ میرا وجود وقت سے پہلے ہی کپ کپانے لگا۔ اسی پل بھابی کمرے میں داخل ہوئی۔ میرے تاثرات دیکھ کر تو پہلے ہی اسے دھڑکا لگا چکا تھا۔ جب اس نے اپنا نیا جلا ہوا سوٹ دیکھا تو اس کے غصے کی کوئی انتہا ہی نہیں رہی۔ بھابی کے منہ میں جو بھی آیا وہ بولتی چلی گئی۔ انہوں نے مجھے بالوں سے دبوچ کر کمرے سے باہر لایا اور فرش پر پھینکتے ہوئے بولی کہ آنے دو آج علی کو، تم دونوں میں سے اس گھر سے بھی نکلواتی ہوں۔ اتنا کہہ کر بھابی نے مجھے مارنا شروع کر دیا۔ بالوں کو وہ اپنے ہاتھوں میں اس قدر سختی سے جکڑ رہی تھی کہ مجھے لگا بالوں کے ساتھ ساتھ میری جلد بھی پھٹ کر ان کے ہاتھ میں آ جائے گی۔ غضب خدا کا مزید یہاں رہی تو پورا گھر ہی جلا دے گی، وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ بھابی کے الفاظ سن کر میں سارے درد اور وبال بھول گئی۔ میں سوچنے لگی کہ اگر بھائی نے سچ مچ بھابی کی بات مان کر ہمیں گھر سے نکال دیا تو نہ جانے کیا ہوگا، کہاں جائیں گے ہم دونوں بہنیں۔ ہمارا تو کوئی رشتہ دار بھی نہیں تھا جس کے پاس رہائش اختیار کر سکتے۔ ایک تو آپی کی ٹینشن تھی، وہیں بھابی کے الفاظ نے تو مجھے مزید پریشان کر دیا تھا۔ اسکول سے چھٹی ہوئی تو آپی بھی آج معمول سے زیادہ لیٹ گھر میں داخل ہوئی تھی۔ اس کا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا، چہرہ یوں لال ہو رہا تھا جیسے گرمی کی تپش سے اس کا چہرہ جھلس چکا ہو۔ میری حالت دیکھ کر آپی نے مجھ سے سوال کیا تو آج جو کچھ ہوا میں نے سب کچھ آپی کو بتانے لگی۔ ابھی ہماری بات ہی چل رہی تھی کہ بھائی گھر میں داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر ہم دونوں بہنوں کے رنگ اڑ گئے۔ ایک پر ایک مصیبت جیسے ہماری قسمت میں ہی لکھ دی گئی تھی۔ بھائی کو گھر میں داخل ہوتا دیکھ کر بھابی نے انہیں آج جو کچھ ہوا سب بتانا شروع کر دیا۔ اسی پل بھائی ہمارے پاس آیا اور غصے سے کہنے لگا، چلی جاؤ اس گھر سے دونوں ہی، میں مزید تم دونوں کا وجود اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ ہم دونوں بہنیں بے یقینی سے بھائی کو دیکھنے لگیں۔ آخر ہم دونوں بہنیں کہاں جا سکتی تھی۔ اس پل بھابی ہمارے کمرے میں آئی اور ہمارا سارا سامان اٹھا کر باہر پھینکنے لگی۔ یہ منظر دیکھنا تھا کہ میرا دل خوف سے کانپنے لگا۔ بھائی اس حد تک جا سکتا تھا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔
आपी भाई के सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगी और बोली कि कुछ तो ख्याल करो, हम दोनों तुम्हारी बहनें हैं, तुम्हारी इज्जत है, अगर तुम हमें घर से निकाल दोगे तो हम कहाँ जाएंगे। भाई का दिल इससे हमसे इस हद तक अचाट हो चुका था कि वो बोला, जहाँ मर्जी जाओ मगर मैं मजीद तुम लोगों को यहाँ नहीं रख सकता। ये घर मेरी बीवी और बच्चों का है। भाई के अल्फाज सुनकर एक पल को आपी लर्जी थी। मैं तो बस खामोश खड़ी रो रही थी। जब आपी बोली कि अगर घर से निकालना ही है तो इज्जत से रुखसत कर दो, मगर यूं बेसहारा मत करो। भाई चंद लम्हे खड़ा हो रहकर न जाने क्या सोचता रहा और फिर अंदर चला गया। हम दोनों बहनें बस एक दूसरे को खाली खाली नज़रों से देखती रह गईं। भाई ने हमसे बात करना बिल्कुल ही तर्क कर दिया था। हम दोनों बहनें घर के एक कमरे तक ही महदूद होकर रह गई थी। हमारा खाना पीना सब कुछ इनसे अलग हो चुका था। आपी के जाने के बाद भाभी का सारा काम मैं ही करती। अगर कुछ गलती हो जाती तो वहीं वो मुझ पर पीटने लगती। हम तो इस कदर बेबस थे कि पलटकर जवाब भी नहीं दे सकते थे। चंद दिन यूं ही गुजरे और एक रोज़ कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में मैंने कभी नहीं सोचा था। मैं मामूल के मुताबिक घर के काम करने में मसरूफ़ थी। इसी वक्त मैं भाभी के कपड़े धो रही थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक इस कदर शदीद थी कि मुझे लगा शायद आने वाला दरवाज़ा तोड़ने के इरादे से आया है। भाई गुस्से से आग बगोला होता अंदर दाखिल हुआ। इसके चेहरे पर इतना गुस्सा मैं पहले कभी नहीं देखा था। सिर्फ भाई ही नहीं, इसके साथ आपी भी घर में दाखिल हुई थी, मगर जिस हालत में आपी अंदर दाखिल हुई थी वो देखकर मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन ही निकल गई। मैं हैरानी से शशदर रह गई कि भाई की जानिब देखने लगी जिसने आपी को बालों से पकड़ा हुआ था और वो इसे घसीटते हुए घर के अंदर लेकर आ रहा था। सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि भाभी भी ये मंजर देखकर एक पल को बुखला कर रह गई। आखिर ऐसा क्या हो गया था कि भाई आपी को इस तरह से लेकर आ रहा था। वो इन्हें घर लाकर फर्श पर पटक कर बोले, तो ये सब करने जाती है घर से बाहर? मुझे तो कहकर गई थी कि स्कूल में टीचिंग करती है, बच्चों को पढ़ाती है, मगर हकीकत में तो सड़कों पर घूमकर ये सब कर रही है। भाई गुस्से से आपी का सर फर्श पर जोर से मारकर बोला था। भाई का एक एक लफ्ज़ सुनकर मुझे हैरानी हो रही थी। आखिर भाई कहना क्या चाहते थे? आपी भी रोते हुए भाई के आगे हाथ जोड़कर माफ़ी मांग रही थी। वो कह रही थी कि मैं फिर क्या करती, अपना और छोटी का पेट पालना था, अब भूखी भी तो नहीं रह सकती थी। तुमने मेरे लिए कोई और रास्ता छोड़ा ही नहीं था। इतना सुनना था कि भाई मजीद आग बगोला हो गया और बगैर एक लम्हा ज़ाया किए आपी को मारना शुरू हो गया। मैं भाई को रोकने के लिए गई तो इसने मुझे भी धक्का देकर ज़मीन पर गिरा दिया। आपी दर्द से चीख रही थी और माफ़ी मांग रही थी, मगर भाई पर तो कोई असर ही नहीं हो रहा था। मैं दोबारा उठी और भाई के पैरों में गिरकर इन्हें आपी को मजीद मारने से रोकने लगी, मगर भाई पर तो कोई असर ही नहीं हो रहा था। आखिर आपी ने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया था जिसके बाद भाई इस कदर तैश में आ चुके थे। भाई ने आपी को इतना मारा कि वो लहूलुहान हो गई। इनके मुंह और नाक से खून बहने लगा। इनके वजूद पर जगह जगह जख्म बन गए। वो नीम बेहोशी की हालत में ये कह रही थी कि भाई तुमने मेरे लिए कोई और रास्ता नहीं छोड़ा था। अगर तुम हम दोनों बहनों का सहारा बनते तो मुझे कभी भी वो सब कुछ ना करना पड़ता जो मैं करती रही हूँ। अब अगर तुम्हारी गैरत जागी है तो तब कहाँ थी जब मैं और छोटी भूख से तड़प रही थी? आपी व मुश्किल अटकते हुए भाई को कह रही थी, जबकि भाई उल्टा मजीद गुस्से में गालम गलोच पर उतर आया था। आपी यूं ही फर्श पर गिरी रो रही थी और मैं भी आपी को गले लगाकर अब भाई के आगे दोनों हाथ जोड़कर अब्बू अम्मी की कसम देते हुए आपी को बख्श देने की दुहाई दे रही थी। भाई जब आपी को मारकर थक गया तो भाभी ने पूछा, आखिर ऐसा भी क्या कर दिया इस कमबख्त ने जो आप इतने तैश में आ गए? भाभी के सवाल पर भाई वो बोला जिसे सुनकर एक पल को मैं घंग रह गई। भाई हैरत से बोला, ये स्कूल के बहाने सड़कों पर पेंसिलें और मसवाक बेच रही थी। मैं अपने दोस्त के साथ बाइक पर जा रहा था। जब सिग्नल पर हम रुके तभी ये बेगैरत लड़की माँ बाप का नाम मट्टी में मिलाते हुए सड़क पर बुर्का पहने हुए आई और सब गाड़ी वालों को पेंसिलें मसवाक बेचने लगी। जानती हो, लोग इस तरह तरह की नज़रों से देख रहे थे। अगर मेरा दोस्त जान लेता कि ये मेरी बहन है तो क्या इज्जत रह जाती मेरी कि 60,000 तनख्वाह लेने वाले की बहन सड़कों पर पेंसिलें बेच रही है। भाई का एक एक लफ्ज़ मुझे झंझोड़ रहा था। मैंने बेसाख्ता आपी के चेहरे की जानिब देखा जहाँ हर सो खून की धारें बह रही थी। वो बेबसी और दर्द की शिद्दत से रो रही थी। इनकी आंखों से निकलता पानी, वो जिल्द से निकलता खून जज़ब होकर मेरे हाथों पर गिर रहा था। मैं इनकी ये हालत देखकर फूट फूट कर रोने लगी और आपी का बमुश्किल उठाकर कमरे में ले गई और इनके ज़ख्म साफ़ करने लगी। मैंने आपी से सिर्फ इतना कहा कि आपी सच क्या है तुम मुझे बताएं, क्या जो भाई कह रहे हैं वो सच है? आप तो स्कूल में पढ़ाने जाती थी ना? आपी ने बमुश्किल अटकते हुए बोलना शुरू किया। मैं सांस रोककर इनका एक एक लफ्ज़ बगौर सुन रही थी।
آپی بولی کہ میں نے جس اسکول میں پڑھانا شروع کیا اس میں کم سے کم اساتذہ کی قابلیت BA تھی۔ مجھے حیرت تو تب ہوئی جب وہاں کے پرنسپل نے مجھے بطور ٹیچر رکھ لیا۔ اس دن میں بہت خوش تھی۔ اگلے دن جب اسکول میں گئی تو مجھے سر نے اپنے دفتر میں بلا لیا۔ بلا وجہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ پہل تو مجھے یہ سب صرف وہم لگا، مگر آہستہ آہستہ میں نے نوٹ کیا کہ سر کی نظر مجھ پر ٹھیک نہیں ہے۔ وہ مجھے گھورتے رہتے اور بار بار میرے قریب آنے کی کوشش کرتے۔ میں بے بس تھی، میرے پاس اس نوکری کو کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا، اس لیے خود کو اس کی نظر سے بچاتی اپنی نوکری جاری رکھی۔ مگر ایک دن سر نے کچھ ایسا کیا جس کے بعد میرا مزید اس اسکول میں رک کر نوکری کرنا دشوار سا ہو گیا۔ اس دن سر نے مجھے آفس میں بلایا اور پھر پیسوں کی موٹی رقم میز پر رکھتے ہوئے ایسی بات کہی، اسے سوچ کر میری روح کانپ جاتی ہے۔ وہ شخص چند پیسوں کی خاطر میری عزت کا سودا کرنا چاہ رہا تھا۔ میں وہ نوکری اسی پل چھوڑ کر واپس گھر بھاگ گئی۔ بھائی کا بدلتا رویہ دیکھ کر یہ تو اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ ہمارا پیٹ نہیں پال سکتا، اس لیے مجبوری میں یہ فیصلہ کرنا پڑا اور میں اسکول جانے کی بجائے روزانہ سڑک پر جا کر پینسلیں اور مسواک بیچنے لگی۔ اب تم بتاؤ چھوٹی، کیا میں نے غلط کیا؟ میری عزت کو وہاں خطرہ تھا۔ میں محنت اور حق حلال سے کما کر گھر لاتی تھی۔ لوگ مجھ پر طرح طرح کے جملے کستے اور طنز بھی کرتے تھے، مگر صرف مجھے پیسے کمانے تھے، اتنے کہ میں اپنا اور تمہارا پیٹ پال سکوں۔ آپی نیم غنودگی میں یہ سب بولتی خاموش ہو چکی تھی۔ ان کا ایک ایک لفظ میرے دل کو کاٹ رہا تھا۔ کاش آج امی ابو زندہ ہوتے تو شاید حالات بھی کچھ اور ہوتے۔ میں آپی کے گلے لگ کر رو رہی تھی۔ بھائی نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا، ہم ہر طرف سے مجبور ہو تھی۔ ابھی کچھ وقت ہی گزرا تھا کہ مجھے بھابھی کے چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ وہ چیخ رہی تھی۔ میں بوکھلا کر بھاگتے ہوئے فوراً ان کے کمرے میں پہنچی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میری چیخیں نکل گئیں۔ ان کا کمرہ مکمل دھواں ہو چکا تھا۔ بھابھی چلاتے ہوئے بولی کہ علی واش روم میں بند ہو گئے ہیں، ان کے چلانے کی آواز آ رہی ہے اور واش روم سے آگ بھی بھڑک رہی ہے۔ میرے اوسان خطا ہونے لگے، مگر خود کو سنبھالتے ہوئے بھاگ کر پڑوس میں گئی اور کچھ لوگوں کو بلا کر لائی۔ جب واش روم کا دروازہ کھولا گیا تو شدید آلودہ دھوئیں کا مرگولا باہر کو نکلا۔ بھائی سامنے دیوار سے برہنہ حالت میں چپکے ہوئے تھے۔ واش روم میں تاریں نہ جانے کس طرح ٹچ ہو کر ہم پورے واش روم کو کرنٹ زدہ کر چکی تھی۔ ریسکیو ٹیم بلوائی جا چکی تھی۔ وہ بھائی کو واش روم سے نکال رہے تھے۔ ان کا وجود پتھر جیسا سخت ہو چکا تھا، وہ مر چکے تھے۔ بھابھی ان کے مردہ وجود پر گری دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ میں یک ڈک دور کھڑی بھائی کو دیکھتی رہی۔ ریسکیو اہلکار واپس جانے لگی تو ان کی منت کی وہ میری آپی کو ہسپتال تک لے جائیں۔ ایک ہفتہ آپی ہسپتال میں رہیں۔ میں نے اپنے گلے میں موجود امی کی سونے کی چین بیچ کر آپی کا علاج کروایا تھا۔ آپی کو ہوش آیا تو بھائی کی موت کی خبر سنائی۔ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ ہم دونوں کی آنکھوں میں کوئی آنسو نہیں آیا تھا۔ بھابھی ہماری ہم سے معافی مانگتی رہی اور وہ پاگل ہو چکی تھی، اور ہم دونوں نے آنسو کے علاوہ صرف ایک سرد سانس بھری تھی۔ اور اس کے بعد ہم نے ایری سینٹر میں پناہ لے لی اور ہم دونوں اب ایک اچھی نوکری کر رہی ہیں اور بہت زیادہ خوش ہیں۔